बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे आसिफ जरदारी के फ्रंट मैन के हवाले से जो उनके ख़िलाफ़ केसेस हैं, और आप देखते हैं कि वो दिन ब दिन मुख्तलिफ़ केसेस में बरी होते जा रहे हैं। उज़ैर बलोच उनके हवाले से जो प्रोसिक्यूटर हैं उसने आज जो तहलका खेज़ इंकशाफात किए हैं अदालत में, जिससे ये साबित होता है कि जरदारी, बिलावल जरदारी, फ़रियाल तालपुर, आसिफ जरदारी सारे मिलकर बचा रहे हैं उज़ैर बलोच को। और उसके लिए चाहे प्रोसिक्यूटर की जान लेनी पड़े, चाहे तफ्तीशी अफसर की, चाहे जो इसमें पुलिस वाले हैं, गवाहान हैं, आज जो एक नुहा पड़ा है प्रोसिक्यूटर ने अदालत में, वो इंतहाई दर्दनाक है। और उसके बाद आपने इस बात का नतीजा ख़ुद निकालना है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और ये कितने वहशी लोग हैं और ये कैसे बड़े कातिल को बचा रहे हैं। और ये इदारों के लिए भी एक बड़ा अहम सवाल है कि इदारे फिर कहाँ पर खड़े हैं अगर आज भी उज़ैर बलोच जेल के अंदर से बैठकर सारे मामलात को वो मैनेज कर रहा है, या उसके जो फ्रंट मैन हैं या उसके जो सहूलतकार हैं वो ये सारे मामलात कर रहे हैं। आज जो प्रोसिक्यूशन और पुलिस जो है इसके हवाले से जो इंकशाफ हुआ है, जो सेशन कोर्ट है जेल कम्प्लेक्स, उसमें लियारी गैंग वार के जो सरगना है उज़ैर बलोच, उसके ख़िलाफ़ धमाका खेज़ मवाद और असला एक्ट के मुकदमे की समाअत हुई। केस की कार्रवाई के दौरान पब्लिक प्रोसिक्यूटर ने अदालत को आगाह किया कि प्रोसिक्यूशन और पुलिस अब भी उज़ैर बलोच से महफूज नहीं है, और लियारी गैंग वार से अब भी प्रोसिक्यूशन भी, पुलिस भी और गवाह भी गैर महफूज हैं। मामला कुछ इस तरह से है, आप जानते हैं उज़ैर बलोच अब तक 11 मुकदमात में बरी हो चुका है, और उसकी बरीयत की वजह हर केस में ये कहा जाता है कि उसके खिलाफ एविडेंस ही कोई नहीं है, प्रोसिक्यूशन अपना केस साबित नहीं कर पाई। और बहुत ज़्यादा हमने भी इसके ऊपर बात की थी, और हमने प्रोसिक्यूशन की नाअहली के ऊपर भी बात की थी और उनकी बदनीयती के ऊपर भी बात की थी। तो बिल आखिर जो प्रोसिक्यूटर थे, मैं समझता हूँ उन्होंने, हालांकि उनको क्या था, बाकी जो प्रोसिक्यूटर्स हैं या पुलिस अफसरान हैं, जैसे वो उन्होंने उनको हिकमत कह लें या जो भी है, उन्होंने कंप्रोमाइज़ किया हुआ है। और कंप्रोमाइज़ ये है कि जैसे मामलात हैं, जैसे चलते हैं चलने दें, हम इनको ना छेड़ें। तो बिल्कुल ऐसे ही अगर वो भी चाहता तो खामोश रहता, लेकिन उसने आज भरी अदालत में बताया है और जरदारी के और फ़रियाल तालपुर के चेहरे से जो नकाब है वो उतारा है। उसने ये कहा है कि जनाब हम क्या कर सकते हैं, हमारे ऊपर इतना ज़्यादा प्रेशर है, जब हम इस केस को परसू करने आते हैं तो हमें धमकियां दी जाती हैं, हमें हमारे बच्चों को अगवा करने की धमकियां दी जाती हैं, हमारी फैमिलीज़ को कत्ल करने की धमकियां दी जाती हैं, पुलिस अफसरान हैं, जो तफ्तीशी अफसरान हैं, उनको धमकियां दी जाती हैं। लियारी गैंगवार आज भी वैसे ही सारे मामलात को देख रहा है, और लियारी गैंगवार आज भी थ्रेट करता है। और जो उसमें सबसे ज़्यादा दुख भरी बात बताई गई है वो ये है कि 2005 में उज़ैर बलोच और उसके साथियों को गिरफ़्तार किया था एक केस में। गुज़श्ता बरस उस केस का जो अहम गवाह था उसको, और जो तफ्तीशी अफसर था शहाब हैदर, उसको लियारी गैंगवार ने कत्ल कर दिया। और आज तक जो मुलज़िम हैं उनको कानून के कटहरे में नहीं लाया गया। अदालत को बताया गया कि जनाब जब यही नहीं, टास्क फोर्स के अफसरान और एहलकारों को भी धमकियां दी जा रही हैं और कुछ भी नहीं है, हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है, हम किधर जाएं, क्या अपनी जान दे दें, क्या हमें कोई हिफाजत नहीं है, कोई लियारी गैंगवार को नथ नहीं डालता, कोई ये पूछने वाला नहीं है कि उज़ैर बलोच जेल के अंदर से सारे मामलात को क्यों देख रहा है। अब जो अगर तो ये हालात हैं, फिर हमारी रेंजर्स कहाँ हैं, वो क्यों नहीं इस मामले को देख रही। वो शख्स जिसको मिलिट्री कोर्ट से 12 साल की सज़ा हो चुकी है, वो शख्स कैसे जेल के अंदर से बैठकर सारे मामलात को देख रहा है। खुदा का खौफ किया जाए। इदारों से इल्तजा है कि ऐसे अगर वहशी दरिंदे इस तरीके से गवाहों की जान लेते रहे, पुलिस वालों की जान लेते रहे, प्रोसिक्यूटर्स की जान लेते रहे, तो कौन इंसाफ देगा। और फिर अदालतों के पास कोई ऑप्शन नहीं। और आप खुद अंदाज़ा लगाएं, क्या इनके वबाल से अदालतें महफूज होंगी? क्या जजेस को नहीं धमकियां देते होंगे? क्या जजेस को नहीं कहते होंगे कि आपके बच्चों को स्कूल जाते हुए हम अगवा कर लेंगे? तो फिर जजेस कैसे इंसाफ के मुताबिक फ़ैसले देंगे? कौन इस सारे मामले को देखेगा? अगर मुल्क जो उस सूबे का वज़ीर आला ही दहशतगर्द है, उस सूबे का वज़ीर आला ही जरदारी के पे रोल पे काम करता है और वो टारगेट किलर है और वो किराए का कातिल है जरदारी के लिए, वहाँ कैसे इंसाफ मिलेगा? कौन आके गवाही देगा आसिफ जरदारी के फ्रंट मैन के ख़िलाफ़? कौन आके बोलेगा? खुदा के लिए इदारे आँख खोलें और इस मामले को देखें। यही नहीं, वो प्रोसिक्यूटर ये भी अदालत को बताता है कि जनाब मुल्ज़मान के खौफ से गवाहान गवाही के लिए पेश नहीं होते।
کیونکہ عدالتی عملے اور پروسیکیوشن کو عزیر بلوچ کی جانب سے جان کے خطرات لاحق ہیں۔ اس نے یہ بتا دیا ہے کہ نہ صرف پروسیکیوشن کو، عدالتی عملے کو بھی خطرات لاحق ہیں۔ جو جج نہیں بتا سکتا تھا وہ سرکاری وکیل نے بتا دیا ہے۔ عدالت کو یہ بتایا کہ عدالتی عملے اور پروسیکیوشن کو بھی خطرہ ہے۔ عدالت سے استدعا ہے کہ گواہان، پروسیکیوشن اور عدالتی عملے کو تحفظ فراہم کیا جائے۔ مزید یہ کہ مقدمے میں جو شواہد ہیں وہ پیش کرنے کی مہلت دے دی جائے، کیسز کو اتنا جلدی نہ نپٹایا جائے کہ ہم وہ جو شواہد ہیں وہ دے نہ سکیں۔ عدالت کو یہ بھی بتایا ہے کہ اس کیس کی جو پراپرٹی ہے، جو کیس پراپرٹی ہے، کیس پراپرٹی کیا ہوتی ہے؟ جو چیزیں ریکور ہوئی ہیں اس کے بارے میں بتایا ہے کہ عزیر بلوچ سے متعلق کیس پراپرٹی جل گئی ہے یا کہیں اور ہے، اس بارے میں کچھ کہنا قبل از وقت ہوگا۔ دوران سماعت سرکاری جو وکیل ہے اس نے مقدمے میں کیس پراپرٹی پیش کرنے کی مہلت مانگی ہے۔ عدالت نے آئندہ سماعت تک جو کیس پراپرٹی ہے اس کو پیش کرنے کی آخری مہلت دی ہے۔ اب آپ ایک بات کا اندازہ لگائیں، جو اس کے خلاف ریکارڈ ہے، جیسے شہباز شریف نے LDA کا ریکارڈ جلا دیا، انہوں نے ریونیو کا ریکارڈ جلا دیا، جو ان کے خلاف کیسز تھے انہوں نے ریکارڈ جلا دیا۔ یہ تو شکر ہے ابھی تک نیب بچا ہوا ہے کہ نیب کا ریکارڈ نہیں جلا، نہیں تو ان کا بس چلے تو یہ نیب کا ریکارڈ، FIA کا، اینٹی کرپشن کا سارے ریکارڈ جلا دیں۔ وہی کام ہو رہا ہے عزیر بلوچ کے حوالے سے، اور یہ ریکارڈ کون جلا سکتا ہے؟ کیا مراد علی شاہ کی اجازت کے بغیر یا اس کی سہولت کاری کے بغیر یہ کام ہو سکتا ہے؟ کبھی بھی نہیں ہو سکتا، اور یہ ہو رہا ہے، اور یہ کراچی میں ہو رہا ہے، پاکستان کے سب سے بڑے شہر میں ہو رہا ہے۔ ایسے تو نہیں آصف زرداری کہتا کہ میرے کیس ٹرانسفر کریں اسلام آباد سے کراچی، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ وہاں جو معاملات ہیں وہ ان کے حق میں ہیں اور یہ کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ یہ وہاں نیب پروسیکیوٹرز کو بھی ڈرائیں دھمکائیں گے، یہ نیب عدالت کے ججز کو بھی دھمکائیں گے، یہ تفتیشی افسران کو بھی دھمکائیں گے۔ انہوں نے تو پورا جو وہ ایک نظام ہے سندھ کا اور کراچی کا، اس کو انہوں نے یرغمال بنایا ہوا ہے۔ اب تک 11 مقدمات میں ناقص تفتیش کی بنیاد پر عزیر بلوچ بری ہوئے ہیں۔ ان کے خلاف جو ٹوٹل مقدمات ہیں وہ 61 ہیں، 61 میں سے 11 مقدمات میں بری ہو چکے ہیں، اور اب تک یہ 11 مقدمات ہی ہیں جو فائنلی ڈیسائیڈ ہوئے ہیں۔ اور کسی بھی سول کورٹ، یہ جو ہماری سول عدالتیں ہیں، جو سول کرمنل عدالتیں ہیں، اس میں کسی بھی کیس میں اب تک وہ سزا نہیں ہوا۔ اب تک اس کے خلاف 11 مقدمات کا فیصلہ ہے اور 11 کے 11 مقدمات میں وہ بری ہو گیا ہے۔ صرف ایک مقدمے میں اس کو سزا ہوئی ہے، اور وہ ہے ملٹری کورٹ کا فیصلہ، جس میں وہ ایران کی ایجنسیوں کو خفیہ انفارمیشن دیتا تھا۔ اور میں اکثر یہ کہتا ہوں کہ خفیہ انفارمیشن اگر اس کے پاس آئی ہے تو اس کا مطلب ہے وہ زرداری کی طرف سے آئی ہے، وہ اس کی اپنی رسائی تو نہیں تھی کہ وہ اس تک خفیہ انفارمیشن ہوتی۔ اگر خفیہ انفارمیشن پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت کے پاس تھی، مراد علی شاہ کے پاس تھی، فریال تالپور کے پاس تھی، وہ عزیر بلوچ کے ذریعے جو ایجنسیز ہیں ایران کی وہاں تک پہنچی ہے، تو اس کے اوپر بھی ہمارے اداروں نے دیکھنا ہوگا، ان سارے معاملات کے اوپر ورکنگ کرنی ہوگی۔ اور اب تک صرف ایک کیس میں ان کو سزا ہوئی ہے، 11 کیسز میں وہ بری ہو گئے ہیں، اور جیسے سلسلہ چل پڑا ہے تو مجھے یہ لگتا ہے کہ اگر ہمارے اداروں نے آنکھ نہ کھولی اور ہمارے اداروں نے ان کی ڈھیل ختم نہ کی تو وہ 61 فیصلوں میں کے مقدمات میں وہ بری ہو جائیں گے، اور وہ آ کے لیاری سے الیکشن لڑیں گے اور یہ کہیں گے کہ دیکھیں مجھے عدالتوں نے بری کیا، اور وہ 61 ججمنٹس عوام کے منہ پر ماریں گے، جن کے بچوں کو قتل کیا، جن کی بچیوں کے ساتھ زیادتیاں کی، اغوا کیے، بھتے لیے، وہ ان کے منہ پر وہ ججمنٹس ماریں گے کہ دیکھیں مجھے عدالتوں نے بری کر دیا ہے۔ عدالتیں کچھ نہیں کر سکتی جب تک پروسیکیوشن ایویڈنس نہیں دے گی، اور پروسیکیوشن ایویڈنس آج پوری قوم کو یہ پروسیکیوٹر بتا چکا ہے کہ نہ ہماری جانیں محفوظ ہیں، نہ مال محفوظ ہے، نہ عزت محفوظ ہے، نہ ہمارے گواہ محفوظ ہے، نہ پولیس محفوظ ہے، نہ عدالتی عملہ محفوظ ہے۔ خدا کے لیے ہمیں عزیر بلوچ اور لیاری گینگ وار سے بچا لو۔ اب یہ اداروں کے اوپر ہے کہ اس پروسیکیوٹر کی اس درد بھری آواز کو سن کے اس پر عمل درآمد کریں اور اس پر ایکشن لیں، یا پھر خاموش تماشائی بنے بیٹھے رہیں اور عزیر بلوچ پھر اسی طرح سے بری ہو کے دوبارہ ایران کے لیے کام کرے گا۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔